सब ड्रामा बाजी चल रही है। वो देख लो, वो नमक हराम मुमताज कादरी, जिसकी ड्यूटी थी कि तू गवर्नमेंट का मुलाजिम है, तुझे बड़ा इश्क चढ़ा हुआ है ना जाली किस्म का। ये जाली मैं इसलिए कह रहा हूं कि चिश्ती सुल्ला थानवीर सुल्ला वाले के ऊपर कभी नहीं चढ़ेंगे। तो भाई तू अपनी नौकरी से इस्तीफा दे और फिर जो तूने करना कर, अपने अंजाम को पहुंच। नौकरी के अंदर रहते हुए नमक हरामी करना। क्या सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो गज़वे बदर के कैदियों के कत्ल करने के हामी थे, लेकिन नबी इस्लाम और हजरत अबू बकर की शफकत की वजह से वो लोग बच गए और बाद में वो रज़ी अल्लाह अन्हु भी बन गए, सुहेल इब्ने अम्र और कई लोग। तो क्या सैयदना उमर ने गद्दारी की अपने नबी के साथ कि वो उनको खुद कत्ल कर देते? उन्हें पता था इस तरह नहीं होता। ये लोग नमक हरामी करते हैं, गवर्नमेंट इन्हें तनख्वाहें देती है और ये लोग नमक हरामी करके कहते हैं जी हम इश्क रसूल। भाई इश्क रसूल हजरत उमर ने क्यों नहीं पूरा किया? वो भी गज़वे बदर के कैदियों को कत्ल कर देते। लो सामो मौलवियों, तुहाडे मरे हुए बाबे भी जिंदा हो जाना, तुहाडे सारे बुजुर्गाने बेदीन, सारे उलमाए क्राइम इंजीनियर साहब के दलाइल का जवाब नहीं दे सकते। हजरत उमर ने क्यों नहीं गद्दारी की अपने नबी के साथ कि गज़वे बदर के कैदियों को कत्ल कर देते? तुम्हारे नमक हराम मुमताज कादरी जितने हैं, या ये कोयटा का वो जो पुलिस ऑफिसर, या उमर कोर्ट के अंदर जो बैठे हुए हैं हरामखोर पुलिस ऑफिसर, जिनको तुम लोग जो है वो हार में ना आ रहे हो, ये नमक हरामी कर रहे हैं। इन लोगों को पकड़ के ना सरेआम सजाएं देनी चाहिए। ये बच्चे पैदा कर रहे हैं, नमक हराम बच्चे, और इनकी नमक हरामियों का फायदा कौन उठाता है? चंदाखोर मौलवी। वो चंदे इकट्ठे करेंगे। यार खादम रिजवी के 2 बेटे हैं, इन्होंने तो कभी गाजी इल्मुद्दीन बनने की कोशिश नहीं की। हाँ? अगर कहते हैं ना कोई बंदा को नहीं, लिस्ट में तो देना मां। हाँ? आपके आला हजरत ने सारे देवबंदी और अहले हदीसों को गुस्ताखे रसूल डिक्लेयर किया हुआ है, मुर्तद डिक्लेयर किया हुआ है, वाजिबुल कत्ल डिक्लेयर किया हुआ है अहकाम शरीयत के अंदर। तो बिस्मिल्लाह करो, कराची तो शुरू हो जाओ, करोड़ों देवबंदी है जे। ये मैं तफन्नुन के तौर पर और फक्की के तौर पर, एंटी वैनम के तौर पर इल्जामी बात कर रहा हूं। ये ना है कि शुरू ही हो जान किधरे, वैसे नहीं जो होंगे डरदे जे एक दूए को। दोया ने अपनी फ्रेंचाइज सजाई हुई ने, अनफी बरेलवी ते अनफी देवबंदी, और दूसरी तरफ देवबंदियों ने अल मुहन्नद में बरेलवियों को शैतानी गिरोह डिक्लेयर किया हुआ है। तो ठीक है, बिस्मिल्लाह करो, फिर मुकाओ गिरोह। चढ़ते हैं वामुन्नास के ऊपर। तो आज तक किसी मौलवी के बेटे ने गाजी बनने की कोशिश भी नहीं की। हो सकता है तुझे कहो कामयाब नहीं हुए, कोशिश देखिए, किसी ने नहीं की। शुरू से लेके अभी तक गाजी इल्मुद्दीन से शुरू हो जाए तो अड्डे सारे दंथर मौलवी, सारे दंथर बुजुर्गाने दीन उदू जिंदा संजय जदू ने यह काम किया है। 1929 में उसने एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्टिविटी की थी। हम तो उसको भी दुरुस्त नहीं समझते, कानून नहीं आप हाथ में ले सकते। उस वक्त ये सारे बुजुर्गाने दीन जिंदा थे, किसी का बेटा नहीं सामने आया। बाद में इनकी आप बातें सुने, वो डॉक्टर इकबाल की भी आपको मिलेंगे जी, उन्होंने कहा तरखाना का मुंडा नंबर ले गया, डॉक्टर साहब तुसी के पे करते सो? सब अल्लाह के बंदो, छोड़ दो, मजे लेते हैं ये। और उसकी भी असलियत मैं आपको बता दूं, आप लाहौर हाई कोर्ट से वो पूरी प्रोसीडिंग निकलवाएं। 31 अक्टूबर, आज 3 नवंबर है ना, ये 3 दिन पहले 31 अक्टूबर को यौम शहादत मना रहे थे वो गाजी इल्मुद्दीन का, और पोस्टें लगा रहे थे। 31 अक्टूबर 2020 को, आज से ऑलमोस्ट 4 साल पहले, बीबीसी उर्दू ने बकायदा वो पूरा बयान उसका नकल किया है, और ये क्रेडिबल एक इदारा है। फिर मैंने अपने सोर्सेज से भी पता किया, उनका जी बिल्कुल लाहौर हाई कोर्ट के रिकॉर्ड में ये पूरी प्रोसीडिंग कोर्ट की और उसका बयान मौजूद है कि उसने सेहते जुर्म से इनकार कर दिया। पूछा गया कि तूने छुरी खरीदी? कहता मैंने छुरी नहीं खरीदी। तो उनका फिर ये तू छुरी लेने के लिए गया था? कहता मैं सब्जी लेने के लिए गया था। उनका ये तेरे कपड़े, कहते कपड़े, ये कमीज तो मेरी है, शलवार मेरी नहीं है जिसके ऊपर खून लगा हुआ था। हर चीज का वो इनकार कर रहा है। वो तो छोड़ दे, मुझे नहीं पता, मेरे ऊपर 5 दफा जो डिक्लेयर्ड मर्डर अटेम्प्ट में जितने 5 के 5 बंदे हैं ना, उन्होंने पहली पेशी के ऊपर से जुर्म से इनकार किया है। हालांकि हमारे पास वीडियोस मौजूद है। कहते हम तो गए नहीं कभी अकेडमी।
اور آنے سے پہلے وہ جو ڈائریاں لے کے آتے ہیں نا وہ بھی ساتھ اس میں لکھا ہوتا ہے میں پھانسی کے پھندے کو چوم لوں گا. تو یہ مولویوں کے بچے کیوں نہیں سامنے آتے؟ یہ عوام کا کام ہے ان سے پوچھے کہ تم لوگ کیوں نہیں سامنے آتے. لسٹ چاہیے تو تمہیں دے دینے کڈو مولوی باہر. مولوی جا کے ذرا یہ ثواب کماونا. لوگوں کے بچوں کو یوز کرتے ہیں, یعنی لوگوں کی جان اور لوگوں کے مال کے ذریعے اللہ کی راہ میں اپنا جعلی جہاد کرتے ہیں, جبکہ قرآن نے کہا کہ اپنی جان اور اپنے مال کے ذریعے آپ نے اللہ کی راہ میں جہاد کرنا ہے. یہ تو لوکل جہاد کی میں بات کر رہا ہوں. جو انٹرنیشنل جہاد بھی ہو رہا ہے نا, خواہ وہ تحریک طالبان افغانستان کا ہو, خواہ وہ داعش کا ہو, وہ سب کا سب سنی شیعہ اختلاف ہے. ابھی افغانستان میں کتنا مشکل وقت آیا ہوا ہے طالبان کے اوپر. پہلے طالبان لڑ رہے تھے امریکہ کے خلاف, اب داعش لڑ رہی ہے افغانستان میں طالبان کے خلاف, کیونکہ داعش اہل حدیث ہے اور یہ طالبان دیوبندی ہے. اے تو اڈا جہاد جے لو سامو کہتے ہیں جی وہ جہاد. علی بھائی جہاد پہ بھی کوئی بات کریں, یعنی علی بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ جہاد تے گل کرن علی بھائی, اور اسی جیکٹ پائیے اگر دیوبندیاں تے دیوبندی دی جیکٹ پا کے تے داعش تے حملہ کر دئیے, اور اگر وابیاں تے وابیاں دی جیکٹ پا کے تے طالبان تے حملہ کر دئیے. اے جہاد جے ٹوٹل توڑا. اور شام میں بھی سنی شیعہ کنفلکٹ سارا, کوئی جہاد نہیں ہے. اور یہ جو موٹیویشنل سپیکر جہاد کے اوپر بات کرنے والے فراڈیے آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ جہاد ہو رہا ہے, جھوٹ بول رہے ہیں آپ سے. کوئی جہاد نہیں ہے. ہاں فلسطین میں جو مظلوم ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں, ان کے اوپر تو کافر مسلط ہوئے میں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اسرائیل سب سے بڑا بدماش اور اس کا ابا سب سے بڑا بدماش اس وقت شیطان کا ایجنٹ امریکہ, کوئی شک نہیں ہے. لیکن باقی آپ جتنے کہہ رہے ہیں نا, کوئی جہاد نہیں. ان میں سے کوئی فلسطین نہیں پہنچا اسرائیل کے خلاف لڑنے کے لیے, نہ کوئی موٹیویشنل سپیکر, نہ یہ جن کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں. جن طالبان کو یہ کہتے تھے امیر المومنین آ گئے, کتنے طالبان کیوں نہیں گئے تھے؟ ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ جس دن افغانستان آزاد ہوگا نا, ایک بریگیڈ جو ہے نا کشمیر آزاد کرانے کے لیے جائے گی اور ایک فلسطین آزاد کرنے کے لیے. او میں کہتا خدا دا نہ ہٹے یار, ٹوٹل پشتون موومنٹ ہے, وہ اسلام میں کوئی لینا دینا ہی نہیں. پشتون موومنٹ تھی وہ. تو یہ سارے کا سارا تماشا چل رہا ہے. یہاں پہ بھی یہ جو جہاد اور قتال کے نام کے اوپر اور جو توہین مذہب کے نام کے اوپر مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں, آئے دن واقعات آپ دیکھ لیں. سری لنکن کا قتل ہوا ایک سٹیکر کے اوپر جس کا کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا, اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں تھا. اس کے بعد جڑا والا میں درجنوں چرچ انہوں نے جلائے. پھر سوات انسیڈنٹ ہوا, سرگودا میں ہوا, کوئٹہ میں ہوا. اور یہ جو عمر کوٹ والا ہے, پہلی دفعہ میں سندھیوں کو سلام کہتا ہوں کہ انہوں نے جرت دکھائی ہے اور وہ پبلکلی باہر نکلے اور ان نمک حرام پولیس آفیسرز کو انہوں نے ایکسپوز کیا ہے کہ یار وہ بندہ, اس بیچارے نے کوئی توہین نہیں کی ہوئی تھی. اس نے تو آ کے خود بتایا جی کافی عرصے سے میرا فیس بک ہیک ہوا ہے, اس کا کچھ کریں. اور اس نے گرفتاری بھی دی ایک پیپلز پارٹی کے منسٹر کے کہنے کے اوپر, لیکن انہوں نے پولیس مقابلے میں مروا دیا. یہ اسٹیبلش ہو چکا ہے, یہ پولیس کی اپنی فائنڈنگ ہے. ہمیں ان لوگوں کا انجام بھی دکھایا جانا چاہیے نا, ٹی وی میں رپورٹ ہونا چاہیے کہ ان حرام خوروں کے ساتھ, نمک حرامی کرنے والوں کے ساتھ جوڈیشری نے کیا کیا. یہ زومبیز جو ہم پہ مسلط کیے ہوئے ہیں اور پاکستان کو رہنے کے قابل نہیں چھوڑا ان لوگوں نے. اس لیے میں نے تو بھائی اپنی جان رکھی ہوئی ہے ہتھیلی کے اوپر. پہلے تو میں پھر بھی تھوڑے بہت کوئی ڈھکے چھپے الفاظ استعمال کرتا تھا, اب تو بالکل میں ننگے الفاظ استعمال کرتا ہوں, کوئی لحاظ نہیں کسی کا کرنا. جب ان بے شرموں کو کوئی لحاظ نہیں ہے کہ اسلام کی بھی بدنامی کر رہے ہیں اور پاکستان کو مسلمانوں کے لیے بھی انہوں نے رہنے کے قابل نہیں چھوڑا. یہی وجہ ہے کہ یہاں جب مسلمانوں سے خطرہ ہوتا ہے تو نان مسلم کنٹریز میں جا کے پناہ لیتے ہیں اور وہاں جا کے ان کو بتاتے ہیں جی اسلام جو ہے وہ امن کا دین ہے. اگو گورا پوچھ لوے کہ جناب امن ہے اتنے کے لین آئے ہو, پھر اتنے ہی جاؤ نا جتھے ہے اسلام دا قلعہ, تو منہ اڑ کے بہ جاؤ گے. اب بھی اگر ان کو حیا نہیں آتی ہے اور یہ تماشا چلتا رہتا ہے توہین مذہب کے نام کے اوپر, اور ہم لوگ مجرمانہ طور پر خاموشی اختیار کرتے ہیں, تو اللہ کے حضور ہماری کوئی معافی نہیں ہے. میں تو اپنا فرض بار بار ادا کرتا ہوں. میں نے ابھی دیکھا کہ یہ 27 آئینی ترمیم آ رہی ہے, 26 سے پہلے میں نے آواز بلند کرنا شروع کی, 27 پہ پھر کر رہا ہوں کہ توبہ کی شک ڈالو ورنہ یہ آگ تمہارے گھروں تک بھی پہنچے گی. مولویوں نے گھر تک تے پہنچ گئی آگ. دیکھیں مفتی طارق مسعود نال کیوں ہے, اس کے اپنے بیان اسے ہانٹ کر رہے ہیں. اور دیکھیں مولویوں کے گھر جب یہ آگ پہنچی ہے تو مولوی ایک ایک کر کے ڈڈوؤں کی طرح باہر نکل کے صفائیاں دے رہے ہیں کہ جی ہے تو گستاخی تھی, نیت گستاخی کی نہیں تھی. اے تک لو ذرا اندازہ کرو, باقیوں کی نیتوں کا بھی فیصلہ خود کر دیتے ہیں.
मजा दियां भैड़ा होंदियां ने ना। हाँ, सारे निकले जे, देवबंदी मुफ्ती निकले, उन्होंने कहा हां गुस्ताखी तो हुई है लेकिन उसने माफी मांग ली है तो छोड़ देना चाहिए। सरकार ये मुआफी वाली जो एमनेस्टी स्कीम थी, ये सुलेमान तासीर के लिए नहीं थी, ये कोयटा में जिसको आपने जुल्मन कत्ल किया उसके लिए नहीं थी, ये उमरकोट के डॉक्टर के लिए नहीं थी एमनेस्टी स्कीम। मौलवियों के घर बात आई है तो कहते हैं जी तौबा कर ली, गल छाड़ दो। हम तो कहते हैं ये अच्छी बात है, लेकिन उन सब लोगों के मामले में भी अल्लाह के हुजूर माफी मांगो और अपने बुजुर्गों के ऊपर लानते भेजो जिनके कहने पे तुम लोगों ने ये फतवे दिए थे कि जी गुस्ताखे रसूल को आप मावराए अदालत भी कत्ल कर सकते हैं, और गुस्ताखी भी वो जिसे आप समझते हैं चाहे वो दीन में है या नहीं है। सिर्फ देवबंदी नहीं निकले, बरेलवियों का वो मुफ्ती हनीफ कुरैशी जिसने गुस्से में पगड़ी ऐसे उतार के फेंक दी थी, मुमताज कादरी उस तकरीर से मुतासिर हुआ। मुफ्ती हनीफ कुरैशी नहीं गया मारने वास्ते सुलेमान तासीर नो, मुमताज कादरी उठ के चला गया। पहले ये लोग अवेल करते रहे, जश्न मनाते रहे, आपस में लड़ाइयां लड़ते रहे कि जी किसने मुमताज कादरी को लॉन्च किया था, और जब उसके लिए फैसला होने लगा तो सबसे पहले एफिडेविट लिखता मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने कि मैं जानता ही नहीं, मेरा कोई ताल्लुक ही नहीं, टोटल इश्क रसूल जे लो सामो। उसका भी बयान आ गया, उसने कहा तारिक मसूद साहब ने चूंकि अब तौबा कर ली है लिहाजा इस मसले को आगे नहीं चलाना चाहिए। वाह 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 वाह, क्या बात है। और तो और छोड़ दो, ये गुस्ताखे रसूल की सजा का फितना खड़ा करने वाला, फितनों का इमाम इब्ने तैमिया अल मुतवफ़ा 728 हिजरी, जिसने वो जाली रवायतें इकट्ठी करके वो फ्रॉड में मबनी किताब लिखी अस्सारिमुल मसलूल अला शातिमिर रसूल, गुस्ताखे रसूल की सजा के ऊपर, जिसका तर्जुमा बरेलवियों ने किया हुआ है। अंदाजा करो, उस किताब के कस्टोडियन वहाबी फिरका अहले हदीस, उनका जो हिशाम अलाई ज़हीर है, वो भी कह रहे हैं नहीं जी तारिक मसूद साहब ने माफी मांग ली है तो मामले को खत्म करो। और तुम्हारा इब्ने तैमिया तो जिंदा होता तो मौलवियों के टुकड़े टुकड़े कर देता। आज अपने बुजुर्गों के फतवों से फिर गए हो, इन पे भी लानते भेजो, हम आपके साथ हैं, भेजो लानते हैं सारों के ऊपर, सारे झूठे थे फ्राडिये। उस किताब का पूरा पोस्टमार्टम किया है अल्लामा वहीदुद्दीन खान ने रहिमहुल्लाह ताला, चंद साल पहले फौत हुए, 90 प्लस की एज में, इंडिया में थे, शातिम रसूल की सजा, उन्होंने उस पूरी किताब का पोस्टमार्टम किया। ये सारा फितना आपको जो नजर आ रहा है उसी किताब की वजह से, लेकिन वो भी देखें, कह रहे हैं ठीक है माफी होगी। शिया तो वैसे ही तौहीन और इस तरह की सारी जो चीजें हैं उनके मामले में उनका यही नजरिया है कि भाई जो भी तौबा करता है उसकी तौबा को आप एक्सेप्ट कर लेंगे। शिया का तो मसला ही नहीं है, ये तकफीरी सोच सारी अहले सुन्नत के यहां है, खा वो बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो। ये तो अल्लाह का शुक्र अदा करें कि 29 फरवरी 2016 को मुमताज कादरी को फांसी दिया। अगर वो फांसी ना होती तो आज गली गली आपको कत्ल व गारत नजर आता, कि लोग यकीन कर लेते कि बच जाएंगे, खैर है जो मर्जी करे। सलाम है उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर को, आर्मी चीफ को और चीफ जस्टिस को कि उन्होंने जुर्रत दिखाई और दिन भी रखा 29 फरवरी, ताकि बरसी 4 साल बाद आए। 29 फरवरी 4 साल बाद, ये जानबूझ के उन्होंने 29 फरवरी का दिन रखा था तय करके, वरना हर साल इन्होंने 28 फरवरी होता ना तो पहुंचा होना था इस्लामाबाद और तमाशा लगाना था इन्होंने। अभी भी उस नमक हराम की याद में इन्होंने मजार बनाया हुआ है और उसका अब्बा बैठ के वहां नोट छाप रहे हैं, देखे आपने वीडियोस में। अभी जलाली साहब भी गए हुए थे वहां। मैं अपने रियासती इदारों से पूछूंगा कि जो शख्स नमक हराम था और आपने उसे फांसी की सजा दी, इसका मजार बनने की इजाजत क्यों दी हुई है? कब्र रखें, कब्र तो नॉन मुस्लिम की भी है, उसकी कोई बेरुमती नहीं है। मजार क्यों बनाए हुए हैं? चंदों का अड्डा क्यों बनाया हुआ है? उर्स क्यों हो रहे हैं वहां पे, जिसको स्टेट ने डिक्लेयर किया? क्यों ऐसा हो रहा है? इसका मतलब है कि इनडायरेक्टली आप पुष्पनाई कर रहे हैं, तमाशा चल रहा है उसी तरीके से। तो मैं तो दलेरी के साथ इसलिए बोलता हूं कि मैंने तो अपनी जान रखी हुई है हथेली के ऊपर। इन्होंने मेरी लाइफ तो की हुई है वनरेबल, लेकिन मैंने इनका कोई बाबा नहीं छोड़ना, ना जिंदा ना मुर्दा। पुण के रख छड़ने में सारे नु मेरे भी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई। फिर जनाजे पढ़ते हैं जी, गायबाना नमाज जनाजा। मुझे एक अहले हदीस आलिम ने फोन किया, जी मैं गायबाना नमाज जनाजा पढ़ाने लगा हूं, हमारे नमाजी जो है ना जोर लगा रहे। और मैं क्या अपना जनाजा पढ़ने लगे हो? कहते क्यों? मैंने कहा वो तो आपको भी काफिर समझता था मुमताज कादरी, आप उसका जनाजा पढ़ेंगे? मैंने कहा अभी कब्र से निकले सारे वाबियों को पौन के रख छड़।
شکر الحمدللہ انہوں نے بات مانی اور اپنا غائبانہ نماز جنازہ پڑھنے سے وہ پیچھے ہٹ گئے. حالانکہ سارے نمازی تلے ہوئے تھے. میں کہ چھٹ دو یار, کیا کر دو, یہ ٹوٹل تمہاری عقل ہے, تم لوگوں نے دین سے یہ سیکھا ہوا ہے یار, تم کو بیسک دین بھی نہیں آتا. کیا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نبی کے ساتھ غداری کرتے ہوئے غزوہ بدر کے قیدیوں کو خود سے قتل کر دیا تھا؟ نہیں, ایسے نہیں. تو یہاں پہ بھی کوئی بندہ جو سرکاری ملازم ہے, اگر اس نے کوئی ایکٹیویٹی پرفارم کرنی ہے اس طرح کی غلط, پہلے جاب سے استعفیٰ دے وہ, اور پھر آ کے جو اس نے کرنا ہے اور اپنے انجام کو پہنچے. ہمارے نزدیک تو وہ بھی غلط. تو میں اپنے بڑوں سے بار بار ریکویسٹ کرتا رہا ہوں, کرتا رہتا ہوں, کرتا رہوں گا کہ پلیز یہ توبہ کی شک ڈالیں 295C میں بھی 298 کے اندر بھی, ورنہ یہ آگ جو آج مولویوں کے گھر تک پہنچی ہے نا, آپ لوگوں کے گھر تک بھی پہنچے گی. مولویوں کو تو پتا چل گیا نا, تلے گئے ہیں نا, کتنی مصیبت پڑی ہوئی ہے ان کو. پہلے ان لوگوں کو احساس نہیں تھا. ہم کہتے ہیں جی توبہ کر لی تو یار معاملے کو چھوڑ دیا جائے. کہتے ہیں نہیں جی, توبہ تو اللہ کے حضور کی ہے, دنیا میں تو قانون اسٹیبلش ہوگا. جب مولویوں کی باری آئی ہے تو کہتے ہیں توبہ کر لی کافی ہے. یہی بات ٹھیک ہے, توبہ کر لی کافی ہے.